ससी पुन्नू की लोक दास्तान। रिवायात में आता है कि राजा दिल्लू राय के दौरे हुकूमत में सेवन शहर में एक ब्राह्मण रहता था जिसका नाम नाऊ था। उसको अल्लाह पाक ने औलाद के अलावा दुनिया की हर नेमत अता की हुई थी। औलाद जैसी नेमत पाने के लिए वो अपनी बीवी के साथ मंदिर, मस्जिद, पीर, फकीर, ज्योतिषी वगैरह के पास अक्सर जाता रहता था। एक बार किसी मंझे हुए ज्योतिषी से उनकी मुलाकात हो गई जिसने अपने तरीके से हिसाब लगा के बताया कि आप लोगों को एक बेटी पैदा होगी जिसके हुस्न का चर्चा 4 सू फैलेगा, लेकिन वो किसी मुसलमान के साथ निकाह कर लेगी। ये बात सुन के दोनों मियाँ बीवी बुझ से गए और बोझल कदमों से घर वापस आ गए। वक्त गुजरता गया, उस ब्राह्मण की बीवी उम्मीद से हो गई और ब्राह्मण को ज्योतिषी की पेशनगोई याद आने लगी। बहरहाल पेशनगोई के मुताबिक ब्राह्मण को वाकई में एक खूबसूरत बेटी पैदा हुई और उनको अब यकीन हो गया कि ये बड़ी होकर किसी मुसलमान से निकाह करके हमारे लिए बदनामी का बायस बनेगी। ब्राह्मण ने अपनी बेटी को जान से मारने का प्लान बनाया, लेकिन उसकी बीवी ने इसे मना कर दिया। बिलाखिर दोनों इस नतीजे पर पहुंचे कि एक लकड़ी का संदूक बनवाकर इसको दरिया में फेंक देते हैं, आगे इसका नसीब। दोनों ने चांद जैसी बच्ची को संदूक में डाला और उसके साथ कुछ हीरे जवाहरात और कुछ खजाना भी रखा ताकि जिसको मिले वो इसकी अच्छी परवरिश कर सके, और साथ ही इसको दरिया की बेरहम मौजों के हवाले कर दिया। संदूक तैरता हुआ मौजूदा जिला ठट्ठा के इलाके बंभोर पहुंच गया। सुबह के वक्त एक धोबी जिसका नाम मोहम्मद था दरिया के किनारे कपड़े धोने के लिए आया हुआ था। उसने पानी में संदूक तैरता हुआ देखा तो वो समझा कि इसमें कोई खजाना है। वो पानी में कूद पड़ा और संदूक को किनारे पर खींच लाया। जब संदूक खोला तो देखा इसमें चांद जैसी खूबसूरत बच्ची मौजूद है। इस धोबी की भी कोई औलाद नहीं थी। उसने कुदरत की तरफ से इसे अपने लिए एक तोहफा समझा और बच्ची को घर लेकर आ गया। इसने बच्ची का नाम ससी रखा, जिसका मतलब है चांद जैसी खूबसूरत। वक्त गुजरता गया, ससी जवान हो गई। अपने वालिदैन की बहुत लाडली थी। इसके वालिद मोहम्मद धोबी ने बंभोर से 4 किलोमीटर मगरिब की तरफ एक जमीन का टुकड़ा लेकर इसमें बहुत खूबसूरत बाग लगवाया जहां ससी अपनी सहेलियों के साथ सैर व तफरीह करने जाती थी। उस बाग के आसार आज भी मौजूद हैं। उसी जमाने में केच मकरान का हाकिम आरी जाम, जिसके 5 बेटे थे, जिनमें सबसे छोटा बेटा पुन्नू था। पुन्नू न सिर्फ शक्ल सूरत में बाकी भाइयों से मुमताज था बल्कि सबसे ज्यादा ज़हीन भी था। इसीलिए इसके वालिद ने अपनी जिंदगी में ही उसको केच मकरान का वली अहद मुकर्रर किया हुआ था। इसी जमाने में बंभोर तिजारत का मरकज था, जहां पर बुखारा, कंधार, काबुल, ईरान और केच मकरान से काफले आते रहते थे। पुन्नू के वालिद के काफले भी तिजारत की गर्ज से अक्सर बंभोर आते रहते थे। एक बार पुन्नू भी इतर और मुश्क लेकर यानी खुशबुओं का सौदागर बनकर बंभोर आ गया। पुन्नू के लाए हुए इतर और मुश्क की खुशबू से पूरा बंभोर महकने लगा और पूरे शहर में इसके काफले की बातें और खुशबुओं की तारीफें होने लगी। जब ससी को पता चला कि खुशबुओं का सौदागर आया हुआ है तो वो भी अपनी सहेलियों के साथ वहां पहुंच गई। पुन्नू के साथ आंखें 4 हुई और दिल एक हो गए। अब पुन्नू भी खुशबुएं लेकर अक्सर काफले के साथ आने लगा, लेकिन अब मकसद सिर्फ ससी से मिलना होता था, न कि तिजारत। बहरहाल
ایک مرتبہ پنو نے اپنے قافلے کو واپس بھیج دیا اور خود وہیں رک گیا اور محمد دھوبی سے سسی کا رشتہ مانگا۔ محمد دھوبی نے کہا کہ ہم صرف اپنے خاندان میں رشتہ کرتے ہیں، اگر تم بھی دھوبی ہوتے تو میں یہ رشتہ قبول کر لیتا۔ پنو نے جھوٹ بولا اور کہا کہ میں بھی دھوبی ہی ہوں اور ہمارے آباء و اجداد بھی آپ کی طرح دھوبی ہی ہیں۔ محمد دھوبی نے پنو کو آزمانے کے لیے کچھ گاہکوں کے کپڑے دیے اور کہا کہ جاؤ دریا کے کنارے جا کر ان کو دھو کر آؤ۔ جب پنو نے کپڑے دھونے شروع کیے تو کپڑے اس سے پھٹ گئے، بہت پریشان ہوا۔ سسی اس سے ملنے آئی، اس نے پورا ماجرا سسی کو سنایا۔ سسی نے اسے آئیڈیا دیا کہ پھٹے ہوئے ہر جوڑے کی جیب میں سونے کا سکہ رکھ دو۔ اس نے ایسا ہی کیا۔ جب گاہکوں کو کپڑے ملے تو کسی نے بھی اس سکے کی لالچ میں دھوبی کو شکایت نہیں کی، اور محمد دھوبی سمجھا کہ پنو نے بہت اچھے طریقے سے کپڑے دھوئے ہیں اور یہ واقعی ہمارے ہی خاندان سے تعلق رکھتا ہے۔ پھر پنو کو پڑھا لکھا ہونے کی وجہ سے محمد دھوبی نے اس کو حساب کتاب کرنے کی نوکری پر رکھ لیا اور شادی بھی طے کر دی۔ ادھر پنو کے والد کو پتا چلا کہ اس کا ولی عہد کسی دھوبن لڑکی کے چکر میں دھوبی بن گیا ہے اور شادی کر رہا ہے، تو اس نے اپنے بیٹوں کو بھیجا کہ کسی بھی طرح پنو کو لے کر آؤ۔ وہ لوگ کیچ مکران سے نکل پڑے اور چند ہی دنوں میں بمبھور پہنچ گئے۔ اتفاق سے اسی دن پنو کی شادی ہو رہی تھی۔ انہوں نے بھی شادی میں شرکت کی، خوب بھنگڑے پائے اور خوش ہونے کا ڈرامہ رچایا، اور رات دیر تک پنو سے باتیں کرتے رہے اور پھر کسی طرح اس کو نشہ دے کر اس کو اٹھا کر اپنے ساتھ لے گئے۔ جب سسی کو یہ بات پتا چلی تو وہ دیوانی سی ہو گئی اور پنو کو پکارتی ہوئی گھر سے نکل گئی اور کئی دنوں تک جنگل، صحرا اور پہاڑوں کے پتھروں کے ساتھ لڑتی رہی۔ اس کے پیروں سے خون بہنا شروع ہو گیا تھا۔ ایک چرواہے نے اتنی خوبصورت لڑکی بیابان میں اکیلی دیکھی تو اس کی نیت خراب ہو گئی اور سسی کو بہلانے پھسلانے لگا۔ سسی اس کی نیت کو بھانپ گئی۔ وہ سسی کے لیے ایک پیالے میں پانی بھی لایا اور اس کو بہلانے پھسلانے بھی لگا۔ سسی نے کسی طریقے سے اس پیالے میں سوراخ کر دیا اور اس چرواہے کو کہا کہ تمہارے ریوڑ میں جس بکری کا دودھ سب سے زیادہ میٹھا ہے اس کا دودھ اس پیالے میں بھر کر لاؤ، پھر تمہاری بات مانوں گی۔ وہ چرواہا دودھ لینے چلا گیا اور سسی نے اللہ پاک سے اپنی پاک دامنی کے لیے گریہ ازاری کرنے لگی۔ اچانک زمین ہلنے لگی اور دو ٹکڑے ہو گئی۔ سسی زمین کے بیچ کی دراڑ میں کود پڑی اور زمین پھر سے بند ہونے لگی۔ بند ہوتے ہوتے سسی کے دوپٹے کا ایک پلو باہر ہی پھنسا رہ گیا۔ چرواہے نے یہ منظر دیکھا تو حیران رہ گیا اور توبہ طائب ہونے لگا، اور وہیں اسی جگہ کو سسی کی قبر سمجھ کر مجاور بن کر بیٹھ گیا۔ جب کیچ مکران میں پنو کو ہوش آیا تو وہ بھی اپنا گھر چھوڑ کر سسی سے ملنے کے لیے نکلا، اور راستے میں ایک بندے کو ایک قبر کے ساتھ بیٹھا دیکھا تو اونٹ سے نیچے اتر آیا اور پوچھا کہ یہ کس کی قبر ہے؟ پہلے تو اس راستے میں کسی کی قبر نہیں ہوا کرتی تھی۔ چرواہے نے اس کو پوری کہانی سنائی اور وہ دوپٹے کا پلو بھی دکھایا۔ پنو سمجھ گیا کہ یہ اس کی سسی تھی۔ اس نے بھی اللہ پاک سے رو کر دعا مانگی۔ ایک بار پھر زمین پھٹی اور پنو بھی اپنی سسی کے ساتھ جا ملا۔ دونوں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ایک ہو گئے۔ دونوں کی ایک قبر آج بھی لسبیلا بلوچستان، کراچی سے 45 میل مغرب کی طرف واقع ہے۔ سچے پریمی آج بھی ان کے مزار کی زیارت کرنے جاتے ہیں۔